अस्सलाम वालेकुम। दंगल अब यूट्यूब चैनल पर जावेश हाजिर खिदमत नाज़रीन। इस वक्त एमक्यूम के हवाले से हम तबसरा करेंगे। एमक्यूम के हवाले से जो तब्दीलियाँ आ रही हैं उसमें ये खबरें हैं कि जनाब ईद से कबल एमक्यूम के बड़े नामी करामी रहनुमा ज़मानतें हो जाएंगी या उनको राहत कर दिया जाएगा कानूनी तरीके से। तो बहरहाल इसमें एक बड़े बड़े नाम हाल ही में एक रहनुमा रहा हुए हैं, उसके बाद दूसरे रहा हुए हैं। एक बड़ा नाम जो है KTC की तंजीम के बड़े रहनुमा थे, वो भी रिहा होने वाले हैं। तो इस तरह की मीडिया पे ख़बरें चल रही हैं और मीडिया पे उनका यानी कि सोशल मीडिया पे वो बताया भी जा रहा है बार बार कि वो क्या थे क्या नहीं थे, मतलब उनकी एक तरीके से वो भी हो रही है पब्लिसिटी। बहरहाल इस हवाले से इसकी दावेदार ये होती है एमक्यूम पाकिस्तान और मुस्तफ़ा कमाल वाले कि जनाब हम ये तमाम लोगों को लापता अफराद को या जो गैर कानून जो नाजायज़ बंद हैं या एमक्यूम के जुर्म के में लगा कर इल्ज़ामात उन पर बंद किया हुआ है, तो हम उनको राह करा रहे हैं, उनके लवाहिकीन के घर पहुँचा रहे हैं 20-20 साल से जेलों में। ये तो अगर ये इक़दाम अगर वो कर रहे हैं और रूल ऑफ रेगुलेशन के ऐन मुताबिक करवा रहे हैं तो ये बड़ा काम है। बहरहाल इसमें दाद देनी चाहिए उनके कि उनके लवाहिकीन के पास उनके प्यारे पहुँच रहे हैं, रिहा हो रहे हैं और इससे पहले भी रिहा होने की तवक्कात हैं लोगों की। तो इस तरह की तवातुर के साथ खबरें भी आ रही हैं। बहरहाल इसमें ये एक बात है, खुशाइन बात है, इसमें तारीफ़ करनी चाहिए। मगर इसमें एमक्यूम के ये रहनुमा जो हैं वो ये कहते, जो नौजवान नस्ल है एमक्यूम की, वो ये कहती है कि जनाब अब एमक्यूम के अंदर जो एक उनके रहनुमा थे वो एक पॉडकास्ट में बता रहे थे कि अब उसमें नौजवानों को ज़रूरत है। ये जो एमक्यूम का बुरहान है इसको एक नौजवान निकाल सकते हैं इस बुरहान से, और नौजवानों को पावर दे दी जाए। और ये जो रहनुमा हैं जो बुढ़े हैं उनके खिलाफ बता लें कि 60 साल से जो ऊपर हैं इनको सुप्रीम काउंसिल बना दी जाए, उसमें इनको रखा जाए। बाकी ये हैं कि यानी कि जो नौजवान हैं उनको यहाँ की ज़िम्मेदारी सौंपी जाए। फिर आप देखें कि एमक्यूम में कैसे वही पुरानी वाली जान पैदा होती है। बकौल उस बैरिस्टर साहब हैं हसन साहब, मेरा ख्याल है एहसान अहमद नाम है मेरा। तो मेरा जो भी उन्होंने ये ख्वाहिश का इज़हार किया है पॉडकास्ट में, तो उन्होंने इसका हल बताया ये कि ये हल है। बहरहाल कायद तहरीक उन्होंने कहा कि उन्हीं के फ़लसफ़े और उनका नज़रिए को तो लेके चलना पड़ेगा, मगर ये है कि हम चाहते हैं कि शख्सियतों के पीछे लोग ना भागें और अपने मसले के लिए यहाँ कोई ऐसा निज़ाम बनाएं जिसमें उनको हुकूमत को पता हो कि ये एमक्यूम में जान है। और ये तो उन्होंने वो मिसाल दे के बताया कि माजी में ये होता था कि सेक्टर इंचार्ज जो है, सेक्टर इंचार्ज वो इतना भारी होता था कि MNA MPA की पेशी कराता था, उसके हाज़िरी भर देते थे वो वहाँ सेक्टर पे, उनको बताता था कि इलाका का ये काम तुमने नहीं कराया, ये काम तुमने कराया, मतलब खौफज़दा थे। आज सेक्टर इंचार्ज यूनिट इंचार्ज जो हैं वो उनसे खौफज़दा हैं MNA MPA से कि जना, बल्कि उन्होंने ये तक इल्ज़ाम लगाया जो हसन खान है अहमद, तो उन्होंने ये कहा कि जनाब वो अब तो वो उनके घर पानी भरते हैं, यानी कि उनके काम काज करके अपने सेक्टर इंचार्ज लगना चाहते हैं। तो इस तरह की अब चल रहा है, यानी कि उल्टी हो गई सियासत एमक्यूम का जो तंजीमी नज़्म व ज़ब्त था सब उलट गया। और ये क्या, तो इस हवाले से उन्होंने जो तंजीमी कमेटी के रहनुमा थे हमाद सदीकी, उनकी बहरहाल तारीफ तो की, मगर उन्होंने कहा कि अब जो ना माहौल है ना वो प्लेटफार्म है एमक्यूम का, ना वो ऐसा है कि कोई ऐसी अपनी सियासत या ऐसा अपना नज़्म व नस्क़ जो माजी में था वो बरकरार रख सके या कर सके ऐसा काम। तो उन्होंने ये कहा पहले ये होता था कि एमक्यूम की जो राब्ता कमेटी लंदन की थी वो वहाँ से हिदायत देती थी और वो उसको परसूख करती थी, पूछती थी कि हाँ भाई हमने हिदायत दी थी उसका क्या बना। तो यहाँ वाले को एक खौफ होता था और इस तरह था वो अमल दरामद करते थे। फिर यहाँ भी पूछा जाता था, फिर यहाँ वाले जो सेक्टर और राब्ता कमेटी यहाँ की थी वो उन लोगों से पूछती थी हाँ भाई क्या काम कराया क्या नहीं कराया तुमने MNA MPA से। तो एक मजबूत निज़ाम था, कोऑर्डिनेशन का, राब्ता का निज़ाम था। अल्ताफ़ हुसैन वहाँ पूछते थे, फिर वहाँ की राब्ता कमेटी यहाँ की राब्ता कमेटी, यहाँ की राब्ता कमेटी के सेक्टर इंचार्ज यूनिट इंचार्ज अपने जो MNA MPA उनको पूछते थे और उनकी हाज़िरी भरवाते थे कि पीर को आप
آپ نے حاضر ہونا تھا، ان کو 9-0 پہ لوگ ان کی ڈیوٹیاں لگتی تھی MNA PhD کی، بیٹھے ہوتے تھے، سوال کے جواب دیتے تھے لوگوں کے، بعد وہ پوچھتے تھے آپ نے کیا کام کرایا، اور پنشمنٹ تک ہوتی. تو یہ نظام تھا MQM کا الطاف حسین کی زیر قیادت جب یہ معاملہ چل رہا تھا. تو یہ ہم نہیں کہہ رہے، یہ ابھی ان کے نوجوان ایک بیرسٹر ہیں، انہوں نے انٹرویو دیا MQM کے سوشل میڈیا پہ، تو وہ یہ بتا رہے تھے کہ اب جو ہے اسی طریقے سے اگر حالات رہے تو یہ تو MQM تو ہے، اس میں سب رہنما، مگر اس میں کیا ہوا نہیں ہے، اس کے اندر طاقت کی ہوا نہیں ہے، آکسیجن. اب اس میں اگر بڑھنا ہے آکسیجن تو نوجوانوں کو قیادت سونپ دی جائے، اور نوجوانوں کو یہاں ان کے طریقہ اپنایا جائے ویسا ہی، اور ان کی ایک کمیٹی بنائی جائے، وہ چلائے MQM کو، اور اس کو اختیار دیا جائے. تو پھر آپ دیکھیں MQM ویسی فعال ہو جائے گی. اور اس حوالے سے انہوں نے یہ بھی کہا کہ وہ نظریہ اور فلسفہ ایک دیتا ہے لیڈر، اسی پہ چلا جاتا ہے. تو اس صورتحال میں انہوں نے یہ کہا کہ جناب ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ یہ جو MQM پاکستان کے رہنمائی آپس میں لڑ رہے ہیں، اور اس سے ایک منفی تاثر نوجوان نسل میں گیا ہے جو MQM کی ہے یا جوان کے ہیں یا جنہوں نے دیکھا ہے MQM کی ماضی کی MQM کو، تو اس سے بڑی ایسا غلط تاثر گیا ہے، ایوان میں لڑے ہیں، اور اس طریقے سے تو انہوں نے کہا یہ کچھ ڈیلیور نہیں کر سکتے عوام کو. تو اس صورتحال میں جو تنظیمی نظم و ضبط ہے وہ پرانا والا بنانا پڑے گا، اور اسی لیول پہ کام کرنا پڑے گا. اب انہوں نے اس کے ایک ضمناً سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ جناب الطاف حسین کو 22 اگست کے اس اعلان کے بعد تو کوئی حمایت نہیں کر سکتا تھا، ان کا لازمی پاکستان ہے تو ہم ہیں، پاکستان ہے زندہ باد ہے تو ہم ہیں. تو اس لیے انہوں نے کہا کہ باقی یہ ہے کہ الطاف حسین کی اپنے یعنی کہ انہوں نے کہا کہ الطاف حسین جو ہے ان کا نظر و فلسفہ تو چلتا رہے گا، فلسفہ ان کا چلتا رہے گا. کل بھی MQM لندن کا ہی وہاں سے رابطہ ہوتا تھا اور وہ پوچھا گچھ کرتے تھے، تو لازمی الطاف حسین ہی پوچھواتے تھے نا. تو یہ جو انہوں نے اس میں کہا تو لازمی ان کا اشارہ یہی تھا کہ بھئی لندن کی اگر MQM کا وہ دباؤ ہو ویسا ہی آ جائے، یا ویسے ہی ان کا وہاں سے پوچھنے والا کوئی ہو تو لازمی پاکستان میں پھر یہ تمام سلسلہ چل جائے گا. اگر کوئی وہاں سے نہیں بھی آتا تو یہ جو ان کے انٹرویو کی روشنی میں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے یہ کہ وہاں سے اگر مضبوط کوئی اوپر خوف ہو یا کوئی ایسا پوچھنے والا ہو تو پھر یہاں کی MQM بھی. تو اب یہاں کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، جو یہاں ہے وہ کمزور ہیں، وہ کوئی سیاست نہیں کرتا. اگر وہاں سے پوچھنے والا ہو یا نوجوان نسل کو قیادت دے دیں، اور جو یہاں کے MNA ہیں، جو یہاں کے رہنما ہیں یہاں کے پاکستان کے، وہ کوئی سپریم کونسل بنا کے بیٹھ جائیں تو اس کی بھی اتنی پاور ہو، آپس میں لڑے بغیر اگر وہ، تو پھر وہ اس نوجوان جو یہاں کی کمیٹی بنے گی تو پھر وہ MQM کو رن کر سکتی ہے. وہی MQM شہر میں واپس ویسی MQM پاورفل ہو سکتی ہے. اب اس میں اگر وہاں سے الطاف حسین کی جو ڈوریں مل جائیں، ان سے کنیکشن یہاں سے مل جائے نوجوانوں سے، تو پھر اس میں سونے پہ سہاگا ہو جائے گا. اور یہ اسی صورت میں ممکن ہے جب اسٹیبلشمنٹ اجازت دے، اور اسٹیبلشمنٹ جب اجازت دے گی تو لازمی اپنے شرائط پہ دے گی، یا کوئی آئینی اور عدلیہ اور قانون کے طریقے سے دے گی. تو لازمی بہرحال یہ ایک بات ہے کہ وہاں سے جب دباؤ پڑے گا تو یہاں کی MQM اچھا کام کرے گی، اور اوپر کوئی صحیح باپ ہو اس طرح کا جو ہاتھ اوپر رکھتا ہے تو پھر MQM چل سکتی ہے. ادروائز یہاں جو رہنما ہیں یہ نہ کوئی MNA کو ہدایت دیتے ہیں کہ عوام میں جاؤ اپنے مسائل کا پوچھو، نہ سیکٹر پہ حاضری بھرواتے، نہ وہ پرانا کوئی طریقہ ہی نہیں ہے. تو لازمی یہ کیا عوام کی خدمت کریں گے اور کیا یہ ڈیلیور کریں گے. تو یہ تو اسی صورت میں ممکن ہے کوئی تگڑا رہنما ہو اور ایک جس کو سمجھتے ہیں وہ لوگ کہ اس کی بات ہم نے سننی ہے اور اس کی بات نہیں سنیں گے تو ہمارے ساتھ یہ ہو جائے گا اور ہمیں پنشمنٹ ملے گی، ہمیں سزا ملے گی ماضی کی طرح، ماضی میں جیسے سزا ملتی تھی. تو یہ اسی صورت میں ممکن ہے کہ کوئی مضبوط رہنما الطاف حسین کی شکل میں، الطاف حسین جیسا ان کے اوپر بیٹھے اور وہ فیصلے کرنے کا مجاز ہو. تو یہ MQM نوجوانوں کے ہاتھ میں جانے کے بعد انتہائی فعال ہو سکتی ہے اور ماضی کی MQM نظر آ سکتی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.